अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम अनसेंसर्ड विद फयाज़ नाइस अगर मां हम जो मेज़बान फयाज़ नाइस नाज़रीन अॼु के प्रोग्राम में गुफ्तगू कंदासूं टे मौज़ू जिन ते गुफ्तगू कंदासूं। हिकिड़ो मौज़ू जेको पार्टियुनि जे विच में ख़ासि तरह मौलाना फज़लुर रहमान साहब जो जेको हिकु तकरार हो मदरसनि जी रजिस्ट्रेशन वारे बिल जे हवाले सां, आख़िरकार सदर आसिफ अली ज़रदारी साहब उन ते सही करे छॾी ऐं हाणे उहो कानून बणिजी वियो। छा मुतालबा हुया मौलाना फज़लुर रहमान साहब जा ऐं जेके एतिराज़ कया हुया सदर साहब उहे छा हुया ऐं हाणे जेका बिल जी शक्ल बीठी आहे उहा छा आहे ऐं उनजो इम्पैक्ट छा थींदो। जेके सदर साहब चयो त FATF ॿियनि मामलनि में असांखे काफ़ी ॾुखियायूं थींदियूं, हाणे उन्हनि शयुनि खे कीअं एड्रेस कयो वियो आहे इन ते गुफ़्तगू कंदासूं। ऐं ज़ाहिर आहे इन बिल जो मुल्क जे सियासी मंज़रनामे ते छा इम्पैक्ट पवंदो, छाकाणि फज़लुर रहमान साहब जेके धमकियूं पई ॾिनियूं मार्च जूं ऐं पंहिंजो इस्लामाबाद ते चढ़ाई जूं उहे त पंहिंजी जाइ ते, पर ख़ुदि जेका हिन वक़्तु ॿिए तरफ़ असां ॾिसूं था पीपल्स पार्टी ऐं PMLN जे विच में जेका ना इतफ़ाक़ी आहे मामलनि ते, ऐं बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब रते देरे जे अंदरि जेका नओं देरो जे अंदरि जेका प्रेस कॉन्फ्रेंस कई उनमें बि हुनजो इज़हार कयो त नून लीग खे अक्सरियत न आहे, तंहिं करे हू इतफ़ाक़ी राय फ़ैसिला न कनि। त हिन सॼे मामले में जॾहिं नून लीग ऐं पीपल्स पार्टी जे विच में हिकिड़ी ना इतफ़ाक़ी मुसलसल हली रही आहे ऐं नून लीग खे पीपल्स पार्टी खे जेकी शिकायतूं आहिनि उहे ॼण चओ त एड्रेस कोन पियूं थियनि, ऐं ख़ासि तौर ते कैनाल जो मसइलो जेको आहे सिंधू में 6 कैनाल कढण जो मसइलो, पर हुन अलावा जेको पंजाब जे अंदरि जेके नून लीग जा पीपल्स पार्टी जा जेके डिमांड्स आहिनि जिन ते बकौल पीपल्स पार्टी ते इतफ़ाक़ थियो उन ते बि अमल दरामद थिए। उन सां गॾोगॾु नाज़रीन असां प्रोग्राम जे हिसे में जो कि प्रोग्राम में गुफ़्तगू कंदासूं अफ़गानिस्तान ऐं पाकिस्तान जे लाॻापनि जे हवाले सां। पाकिस्तान जे अंदरि मुसलसल जेका पंहिंजो मुदाख़लत थिए पई, दहशतगर्दी जा वाक़िया जेके पाकिस्तान में थियनि पिया उनजा ट्रेसिस जेके आहिनि, उनजा एविडेंसिस जेके आहिनि उहे मुसलसल अफ़गानिस्तान मां अचनि पिया। आर्मी पब्लिक स्कूल जे सान्हे खां वठी हर वाक़े जा जॾहिं पेरा खॼनि था त उहो दहशतगर्दी जो हर वाक़े जा जॾहिं पेरा खॼनि था त उहो अफ़गानिस्तान में वञे थो पियो। पर अफ़गान गवर्नमेंट सदाईं लिप सर्विसिंग कंदी रही। नेठ पाकिस्तान इहो फ़ैसिलो कयो त हुन पाण ई हुते अफ़गानिस्तान जे अंदरि जेका बकौल असांजे इंटेलिजेंस इदारनि जे हुननि जी रिपोर्ट हुई ऐं उन्हनि जेको हुते टारगेटेड हमला कया ऐं उनखां पोइ रिटेलिएशन जे लाइ अफ़गानिस्तान बि चयो त असां रिटेलिएशन कई आहे। उहा रिटेलिएशन केतिरे हद ताईं कामयाब आहे, पर जेका सूरत हाल थी आहे उहा ई सूरत हाल इहा थी आहे त हाणे अफ़गान तालिबान ऐं पाकिस्तान तालिबान खुलेआम गॾिजी पाकिस्तान जे मथां हमला करण जी हुननि कोशिशि कई आहे। इहा सूरत हाल केतिरी संगीन आहे इन ते गुफ़्तगू कंदासूं। अॼु जे प्रोग्राम में असांखे असांजे पॉलिटिकल एनालिस्ट साईं एजाज़ अहमद साहब जॉइन कयो आहे, थोड़ी देर में असांखे साईं सुहेल सांगी साहब भी जॉइन कंदा। एजाज़ अहमद साहब खुश आमदीद कहते हैं और प्रोग्राम की शुरुआत में हम चाहेंगे कि ये मदरसों की रजिस्ट्रेशन वाला बिल आखिरकार मंजूर हो गया, क्या हुआ हकीकत में? जी, हकीकतन आपकी रियासत एक बार फिर ब्लैकमेल हो गई। बुनियादी बात तो यही है ना। सदर आसिफ ने जो इतराजात उठाए थे, अच्छा अब वो ऐवान सदर के जो मुशीर हैं, कानूनी मुशीर, वो बड़े जबरदस्त आदमी है इरफान कादिर। उस वक्त भी जाहिर सी बात है सदर ने उनसे मुशावरत की होगी, अब भी की होगी। लेकिन हमारे यहाँ प्रॉब्लम यह है कि हम से अपनी जो शॉर्ट टर्म सियासी गेन्स होते हैं उनको अचीव करने के लिए, उनको अटेन करने के लिए हम जो है वो बाज़ औक़ात उसूलों पर भी समझौते कर जाते हैं। ये बड़ा प्रॉब्लम है पाकिस्तान का। इस मामले में भी मेरी जाती राय में यही हुआ है। आप ये देखिए ना कि सदर आसिफ अली जरदारी का एतराज क्या था। उनका एतराज ये था कि सोसाइटीज एक्ट जो है उसमें अगर आप इनको रजिस्टर करते हैं तो आपके लिए कुछ प्रॉब्लम हो जाएगी, क्योंकि मदारिस जो हैं वो ज़रा बिल्कुल मुख्तलिफ किस्म के अदारे हैं और वो कमर्शियल नहीं है लेकिन चंदों पर चलते हैं। जबकि सोसाइटी एक्ट में जो है वो जो अदारे होते हैं या तो वो नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन होती हैं जो चंदों पर तो नहीं चलती, लेकिन जिन चीज़ों को प्रमोट करने की जरूरत होती है माशरे में एतदाल बढ़ाने के लिए, जिसमें आर्ट एंड कल्चर है, फिर उसमें शायरी है, अदब है, लेकिन साथ साथ जो प्राइवेट स्कूल्स हैं वो भी उसी में सोसाइटी एक्ट के तहत जो है वो रजिस्टर होते हैं। दूसरी जानिब जो मदारिस की रजिस्ट्रेशन थी वो मादर पिदर आज़ाद उसको समझा जाता था, हालांकि ऐसा नहीं है। अगर आप चाहते तो उस कानून में जरा बेहतरी कर लेते। वो 1860 का जो है वो प्राइवेट एजुकेशन एक्ट जो है उस मदारिस उसके तहत रजिस्टर होते थे। और अब मदारिस की देखें ना, मदारिस का इशू क्या है। मदारिस जो है वो दरस निज़ामी पढ़ाते हैं, फर्ज कीजिए
یہ جو مدارس کا نظام تعلیم ہے یہ تو اکبر بادشاہ نے اس وقت کی بیوروکریسی کے لیے ایجاد کیا تھا اور اب تک وہی چلا رہا ہے. اس میں سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کا داخلہ منع ہے, اس میں انگریزی کا داخلہ منع ہے. انگریزی اگر آپ پڑھ لیں تو آپ جو ہے وہ ناپاک بھی ہو جائیں گے, کئی مدارس کے لوگ تو یہ بھی کہتے ہیں. لیکن اس میں اس کا جو امپیکٹ ہے وہ یہ ہے کہ یہ مدارس جو ہے یہ چندوں پر چلتے ہیں, لیکن مدارس کے جو مالکان ہیں یا مدارس قائم کرنے والے وہ انہی چندوں کے نتیجے میں بڑی بڑی گاڑیوں میں گھومتے ہیں. پھر مدارس کے حوالے سے جو مائنڈ سیٹ کے حوالے سے جو کہانیاں ہیں وہ ایسی وہ کوئی بے بنیاد کہانیاں بھی نہیں ہیں, کیونکہ مدارس میں خاص طرز کا اسلام پڑھایا جاتا ہے. جس طبقے کا وہ مدرسہ ہے, جس فقہ کا مدرسہ ہے یا جس فرقے کا مدرسہ ہے, وہ وہی تعلیم اپنے مدرسے میں دیتا ہے اور اسی تعلیم کے رول ماڈلز وہ پیدا کرتا ہے اور وہ معاشرے میں جا کے کیا کنٹریبیوشن کرتے ہیں یہ ہم نے دیکھ لیا, طالبان کی شکل میں بھی دیکھ لیا ہم نے, اور ٹی ٹی پی کی شکل میں بھی دیکھ لیا ہم نے, اور لوگوں کی شکل میں بھی دیکھ لیا. تو وہ صدر آصف علی زرداری کا اسٹریس یہ تھا کہ یہ مدارس اور اسکولوں کے درمیان ایک پرابلم کھڑا ہو جائے گا, اور وہ جینوین ان کا اعتراض تھا. پھر مدارس جو ہیں وہ معاف کیجیے جی, ہم نے جب پرویز مشرف کے دنوں میں جب ہم نے یہ کہا تھا کہ پارلیمنٹ کے اپنا الیکشن کے لیے بی اے کی ڈگری لازمی ہے, تو اس وقت سائملٹینسلی ہم نے مدرسے کی سند کو بھی آتھورائز کیا تھا. تو ہم نے تو اس وقت ہی ریکگنائز کر لیا تھا کہ ہمارا جو آپ کے اسکول اور کالجز اور جو آپ کا روایتی جو ایجوکیشن سسٹم ہے, آپ نے مدارس کو بھی ایک ایجوکیشن سسٹم کے طور پر لے لیا تھا, تو قبول کر لیا تھا. اب جب آپ نے یہ قبول کر لیا ہے تو پھر تو ظاہر ہے اسی کیٹیگری میں ان کو کیوں نہیں ڈالا جائے. یہ ٹیکنیکلی اسپیکنگ اور لاجیکلی اسپیکنگ اور ہماری جو ہسٹری ہے, کیونکہ ہم نے تو اس وقت جب بی اے کی ڈگری کے ساتھ اپنا سند لے لی مدرسے کی کہ بھائی وہ بھی ایکول ہوگی, تو وہ تو ہو گیا مسئلہ حل پھر آپ کا. نہیں صاحب, اگر ہم پہلے بھی دیکھیں پنجاب کا مجھے علم ہے, سندھ کا جی سر, اور پنجاب کا مجھے علم ہے زیادہ اس حوالے سے کیونکہ میں نے ایک زمانے میں اس پر کچھ کام بھی کیا تھا 92-93 میں. پنجاب میں یہ جو درس نظامی کی ڈگری ہے اس کو پہلے بھی تسلیم کیا جاتا تھا. یہ منشی فاضل اور یہ ڈگریز جو ہیں ان کو تسلیم کیا جاتا تھا, لیکن ایکویلنٹ ٹو بی اے یا ایم اے تھی یہ اس وقت یہ کلیئر نہیں تھا. جنرل مشرف کو تو چونکہ خاص انداز میں لے کر جانا تھا, کچھ لوگوں کو باہر نکالنا تھا, کچھ لوگوں کو اندر لانا تھا, اور اس وقت بھی مولانا فضل الرحمان کے ساتھ ان کی ڈیل تھی بیہائنڈ دی سین. تو اس وقت انہوں نے یہ کر دیا تاکہ مولانا فضل الرحمان اور ان کے مدارس کے جو لوگ ہیں یا جماعت اسلامی کے مدارس کے جو لوگ ہیں یا اور مذہبی جماعتوں کے مدارس کے جو لوگ ہیں تو وہ آ جائیں. لیکن اس میں سب سے بڑی جو میری نظر میں قباحت ہے نا وہ یہ ہے کہ آپ کے تعلیمی نظام میں خاص فرقہ واریت جو ہے نا وہ مضبوط ہوتی ہے. پھر اس کو معاشرے میں ڈسکریج کرنے کی ضرورت ہے, دنیا میں اس کی گنجائش کوئی نہیں ہے. اور اب پرابلم یہ تھا کہ اس وقت کی جو حکومت ہے وہ انڈر پریشر ہے, وہ جو حضرت جیل میں ان کی وجہ سے. اب اگر مولانا فضل الرحمان ان کے ساتھ مل جاتے تو پھر بڑا مسئلہ ہوتا. مولانا فضل الرحمان کو خوش کرنے کے چکر میں نواز شریف صاحب نے بھی شہباز شریف سے کہا, شہباز شریف نے ملاقات بھی کی, اور پھر اس کے بعد صدر وزیر اعظم کی جو ملاقات ہوئی تھی پچھلے دنوں میں اس میں یہ طے پایا کہ بلکہ وہ پنجابی میں کہتے ہیں پائن جان دیو, تو وہ شہباز شریف نے آصف زرداری سے کہا پائن جان دیو, اس میں ہماری مجبوری ہے کچھ. اور اسپیکر نے اعجاز احمد صاحب یہ معاملات ظاہر ہے جب طے ہو رہے تھے یا ان پہ اعتراضات ہو رہے تھے تو ظاہر ہے یہ شہباز شریف اور آصف علی زرداری صاحب کا, وزیر اعظم یا صدر صاحب کا تو معاملہ نہیں ہوگا, کیونکہ ان جب معاملات کے اوپر جب بھی بات ہوتی ہے, کوئی پیشنس ہوتی ہے, تو ہمارے جو اپنا چیف آف آرمی اسٹاف ہیں اور ہمارے جو اپنا ڈی جی آئی ایس ہیں جو خاص طور پر ڈیسیشن میکنگ کے ملک کی پالیسی کے ڈائریکشن کے سیٹ کرنے میں ان کا بڑا رول ہوتا ہے. تو ظاہر ہے کیونکہ جب ہم پچھلے دنوں ہم بات کر رہے تھے کہ جب پی ٹی آئی کی حکومت تھی اور وہاں سے طالبان کے ساتھ ان کو لایا گیا یہاں پہ, اور وہ فیصلے بھی ظاہر ہے عمران خان نے اکیلے تو نہیں کیے تھے. اس وقت باجوہ صاحب اور فیض امین صاحب جو اس وقت جن کے پاس ہماری عسکری اور انٹیلیجنس اداروں کے سربراہ جو تھے وہ بھی اس مشاورت میں اس فیصلہ سازی کا حصہ تھے.
تو اس میں شہباز شریف اور آصف علی زرداری یعنی صدر اور وزیر اعظم صاحب کے علاوہ ہمارے حافظ صاحب, ہمارے چیف آف آرمی اسٹاف اور ہمارے ڈی جی آئی صاحب, ان کی بھی انپٹ تو ضرور ہو رہی ہوگی, بلکہ ان کا شاید زیادہ رول رہا ہوگا. یقینی طور پر رہی ہوگی, لیکن میں آپ کو لے جانا چاہتا ہوں جنرل راحیل شریف کے دور میں. اس وقت مجھے یاد ہے ایک کور کمانڈرز کانفرنس ہوئی تھی اور اس کے بعد اس کا یہ اعلامیہ آیا تھا, چونکہ اس وقت ایک ٹرانسفارمیشن ہو رہی تھی. جو ضیاء الحق کا جو ایرا تھا, جنرل راحیل شریف اس کو مکمل طور پر تبدیل کرنا چاہتے تھے, کیونکہ ضیاء الحق نے ہی انفلیکٹ کیا تھا یہ سارا طرز اسلام, دیوبندی اسلام انہوں نے مضبوط کیا تھا. پھر جو افغانستان کے وار لارڈز ہیں ان کو مضبوط کیا تھا, ان کے نتیجے میں وہ مائنڈ سیٹ یہاں ہمارے جو سرحدی علاقے ہیں ان میں بھی مضبوط ہوا, ایون کہ کراچی جیسے شہروں میں بھی کے خاص حصوں میں یہ مضبوط ہوا. تو اس وقت مجھے یاد ہے کہ کور کمانڈرز کانفرنس نے یہ کہا تھا کہ مدارس کی رجسٹریشن جو ہے وہ لازم ہے, اور مدارس کا جو ہے کریکولم اس میں اصلاحات بہت ضروری ہیں, اور پاک فوج ہر قسم کی مدد کرے گی, حکومت وقت آگے بڑھے. اور پھر حکومت وقت پتہ نہیں کتنا آگے بڑھی, اس کے بعد کتنا پیچھے گئی یہ کبھی سمجھ میں نہیں آیا. اور لیکن جو مدارس کی رجسٹریشن کا معاملہ ہے وہ جب یہ 26ویں آئینی ترمیم کے لیے مذاکرات ہوئے تو اس وقت تو مدارس جو ہے وہ کوئی 25,000 کے قریب مدارس جو ہے, وہ جو 1860 کا ایکٹ تھا جس کو امینڈ کیا تھا 2002 کے الیکشن کے لیے جنرل مشرف نے, پہلے اپنے آرڈیننس کے ذریعے کیا تھا, اس کے بعد اس کو قانونی شکل دے دی گئی تھی, وہ اس میں فال ان کرتے تھے, اس میں وہ رجسٹر ہو رہے تھے. میں نے کسی سے پوچھا, کسی بڑے آدمی سے جو لا کو جانتے ہیں, لا کے حوالے سے وہ بڑے آدمی, لا کی انڈرسٹینڈنگ کے حوالے سے, تو ان کا یہ کہنا تھا کہ یہ جو اس وقت کا مدارس ایکٹ تھا جس کو تھوڑی سی ترمیم کی گئی تھی جنرل مشرف کے زمانے میں, تو اس میں مدارس جو ہے وہ مادر پدر آزاد تھے, ان کے اوپر نظر نہیں رکھی جا سکتی تھی. تو میں نے کہا اچھا تو پھر اس وقت یہ سوسائٹی ایکٹ میں کیوں نہیں کیا؟ تو انہوں نے کہا یہ تو میں نہیں کہہ سکتا, لیکن سوسائٹی ایکٹ میں کچھ کنڈیشنز ہیں جو میرے اگر وہ ہیں تو شاید وہ بہتر ہو جائے, لیکن سوال یہ ہے کہ یہ پھر اس وقت کیوں نہیں کیا گیا. تو اس وقت انہوں نے کہا کہ جی وہ اس ایکٹ کے تحت مدارس رجسٹر ہوں گے اور سوسائٹی ایکٹ کے تحت مدارس پر نظر رکھی جائے گی. یہ بنیادی فرق اس میں آیا ہے. اگر یہ آتا ہے تو اچھا ہے, لیکن پھر بھی میں وہی کہوں گا کہ ریاست کو اپنے فیصلوں میں مفادات کو, ریاستی جو لانگ ٹرم مفادات ہیں ان کو دیکھنا چاہیے, شارٹ ٹرم پولیٹیکل گینز کو نہیں. لیکن شاید ریاست کے اپنا ان حلقوں کے اندر بھی کچھ سپورٹ اس طرح کے نظام کے بارے میں اب بھی ہے شاید, کیونکہ وہ جس طرح آپ نے کہا کہ مشرف کا دور ہو یا راحیل شریف کا دور ہو, جس میں وہ ضیاء کا دور کی جو پالیسی تھی اس کو تبدیل کرنے کی کوشش کی گئی, لیکن ریزسٹنس اندر سے بھی آتی ہے, صرف باہر سے نہیں آتی. اپنا اعجاز صاحب ایک وقفہ لیتے ہیں, وقفے کے بعد آ کے پروگرام کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہیں. ناظرین وقفہ ہوتا ہے, وقفے کا پروگرام کے سلسلے کرتے ہوئے ویلکم بیک ناظرین. اچھوت پروگرام جس سلسلے کے اگتے وڌائیں گفتگو ہلندڑ ہوئی مدرسن جی رجسٹریشن کے معاملے تے, پر مدرسن جی رجسٹریشن پاکستان میں مسئلو رہو ہے, ان میں خاص طرح جکا اعجاز احمد صاحب جنहिं ॻाल्हि जो ذکر कयो ऐं जितां खां इहो मामलो ट्रिगर थियो पाकिस्तान जी तारीख़ में, उहो वक़्तु हो जनरल ज़िया उल हक़ जो, जॾहिं असां अफ़गानिस्तान जे अंदरि CIA सां गॾिजी जेका आहे सोवियत यूनियन जे अचण खां पोइ 79 में जॾहिं सोवियत फोर्स अफ़गानिस्तान में आयूं, उन वक़्तु असां इहा पॉलिसी ठाही CIA सां गॾिजी पाकिस्तान जे अस्करी ऐं पाकिस्तान जे इंटेलिजेंस इदारनि सोवियत यूनियन जो रस्ता रोकण लाइ उहो जेको ऑपरेशन शुरू कया, उनमें असांजे मदरसनि जो वॾो रोल हुयो. ऐं उहो पोइ मदरसनि जो रोल, मदरसा हक़ानिया जेको आहे, समील हक़ साहब जो जेको आहे, उहो ॼण चओ त तालिबान जो गढ़ थियो जिते समूरा उहो थिया, ऐं उनखां पोइ जो सॼो सिलसिलो पूरी तारीख़ आहे, उन्हनि वाक़िअनि में छा छा थियो आहे, उनमें असांजे मदरसनि छा रोल अदा कयो. ऐं अफ़गानिस्तान जी बि पंहिंजी तारीख़ आहे, त उहो सोवियत फोर्सिस जे वञण खां पोइ जेका बुरहानुद्दीन रब्बानी जी सरबराही में हुकूमत ठही, उनखां पोइ अॻिते हली वरी जॾहिं पंहिंजो हामिद करज़ई ऐं पोइ वरी जेको अशरफ गनी जूं हुकूमतूं ठहियूं, इन विच में तालिबान टेक ओवर कया. इहे सॼा सिलसिला पंहिंजी जाइ ते, तालिबान जो ही ॿियो दौर अचे पियो. ऐं हाणे मसइलो इहो आहे त पाकिस्तान जे अंदरि जेको आहे, इन विच में जेका आहे असांजे ठाहियल मुजाहिदीन मां हिकिड़ा मुजाहिद जेके हुआ उहो TTP थी विया. TTP पाकिस्तान जे मथां हमला शुरू कया. बैतुल्ला महसूस जे ॾींहंनि खां वठी इहो सिलसिलो शुरू थियो, ऐं ख़ुदि उनजे लॉसिस में जिते आर्मी पब्लिक स्कूल जहिड़ो दर्दनाक साण हुआ, त उनखां बि अंधोनाक साण हो शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा जो क़त्ल आहे, जंहिंजो एतिराफ़ जेको आहे, जंहिंजो क्लेम जेको आहे उहो TTP कयो हुयो. TTP एॾी ख़ौफ़नाक जेका ऑर्गेनाइजेशन जेका बेनज़ीर भुट्टो जे क़त्ल जी दावेदार हुई, जेका
आर्मी पब्लिक स्कूल में असांजे मासूम ॿारनि खे क़तल करण जी ज़िम्मेवार हुई। टीटीपी जेका पाकिस्तान जे अंदरि मदरसनि जे अंदरि बम फाड़ण जी ज़िम्मेदार हुई। टीटीपी जेका पंहिंजो असांजे सूफ़ी बुज़ुर्गनि दाता दरबार खां वठी कलंदर शहबाज़ खां वठी बुल्ले शाह पंहिंजो असांजो ॿियूं जेके मज़ारूं आहिनि सूफ़ी बुज़ुर्गनि जूं हिकु हिकु बुज़ुर्ग जी मज़ार खे हुन टारगेट कयो। असांजे अक़ीदे खे हुन टारगेट कयो। असांजे स्कूलनि खे हुन टारगेट कयो। असांजे ॿारनि खे हुन टारगेट कयो। असांजी क़यादत खे बशीर बिलोर खां वठी असांजे जेको आहे बेनज़ीर भुट्टो साहिबा खां वठी बशीर बिलोर ताईं असांखे टारगेट कयो। उन टीटीपी खे असां स्पेस ॾिनो पीटीआई जी हुकूमत में, जंहिंमें इमरान ख़ान वज़ीर आज़म हो, जनरल बाजवा जेको आहे उहो आर्मी चीफ हो, फैज़ हमीद ISI जो सरबराह हो। असां उन्हनि खे उन वक़्तु टीटीपी खे बग़ैर कुझु ॻाल्हियूं करे माफ़ करे उन्हनि खे मेन स्ट्रीम में आणण जी जेका हिकमत अमली ठाही, उहा हिकमत अमली अॼु असांखे छापे बैक करे पई। असांजे मथां हमला थियनि पिया। ऐं जॾहिं अफ़गान तालिबान टेक ओवर कयो काबुल ते, त उन वक़्तु असांजो DG ISI फैज़ हमीद साहब जेको आहे पंहिंजा सभु कमु छॾे काबुल पहुतो वञी हुते चांहि जो कप खणी जेका हुन जेको फोटो मोकिलियो हुयो दुनिया खे, पैगाम मोकिलियो हुयो, जेको फतह जो जश्न मल्हायो हुयो, अहिड़े फतह जो जश्न कंहिं ज़माने में जनरल हमीद गुल साहब बि चवंदा हुया त असां हिकु सुपर पावर खे शिकस्त ॾिनी आहे, असां ॿिए खे ॾींदासूं। इहा जेका असांजी मेंटेलिटी आहे अॼु उहा असांखे पे बैक इहा करे पई त अफ़गानिस्तान जे अंदरां जेका पाकिस्तान ते हमला थियनि पिया, पाकिस्तान जॾहिं उनखे रिटेलिएट कयो त हाणे टीटीपी ऐं अफ़गान तालिबान गॾिजी पाकिस्तान जे मथां हमलावर थिया आहिनि। इहा जेका सूरत हाल आहे ख़ौफ़नाक आहे, पर साॻे वक़्तु इहा असांखे इन ॻाल्हि जी ॿुधाए थी पई त असां हेल ताईं जेको कुझु कंदा रहिया आहियूं ऐं उहो जनरल ज़िया खां वठी जनरल बाजवा ताईं जो पूरो दौर जेको आहे असांजी जेका प्रैक्टिस आहे, ऐं जनरल अख्तर अब्दुर्रहमान खां वठी जनरल फैज़ हमीद ताईं असांजी अस्करी ऐं असांजी जेको आहे पंहिंजो इंटेलिजेंस इदारनि जे सरबराहनि जेको कुझु कयो आहे ऐं उन्हनि जेके ख़्वाहिशूं हुयूं, उन जेको माइंड सेट हुयो, उन असांखे केतिरो नुक़सानु ॾिनो आहे जो अॼु अफ़गानिस्तान मां टीटीपी ऐं अफ़गान तालिबान असांजे मथां हमलावर थिया आहिनि। जेका ॻाल्हि कंहिं बि तरह ते का मामूली नोयत जी कोन्हे जो उनखे नज़रअंदाज़ करणु घुरिजे। अॼु असां जॾहिं ॿियनि मामलनि ते कमीशनूं पिया ठाहियूं ऐं पंहिंजो 9 मई ते ऐं उन्हनि मामलनि ते ॻाल्हाइणु पिया, त साॻे वक़्तु असांखे अफ़गान पॉलिसी जे अंदरि जेके इहे थियूं आहिनि ऐं चयो वेंदो त भई उहे इंस्टीट्यूशनल फ़ैसिला हुया, इंडिविजुअल न हुया, पर इंस्टीट्यूशनल फ़ैसिलनि खे बि असांखे इहो ज़रूरु करणु घुरिजे त असां तारीख़ में कहिड़ियूं ग़लतियूं कयूं ताकी असांखे अॻिते जे लाइ असांखे इहो करिणो पइजी वञे। जीअं कंहिं ज़माने में असांखे DG ISI ऐं DG ISPR गॾियल प्रेस कॉन्फ्रेंस में चयो हो त 21 ताईं असां मदाख़लत कई सियासत में, फ़रवरी 21 ताईं उनखां पोइ असां मदाख़लत बंदि कई। उन्हनि बंदि कई या न कई, पर इंस्टीट्यूशन जो इहो फ़ैसिलो आयो। तीअं असांखे अफ़गान पॉलिसी जे बारे में बि फ़ैसिलो अचणु घुरिजे त असां जेका हेल ताईं जेको कुझु कयो आहे उनमें छा ख़राबी कयूं ऐं हाणे असांजी पॉलिसी छा हूंदी। जेसिताईं असांजी अस्करी क़यादत, असांजी सियासी क़यादत उनजो रिव्यू नथी वठे, तेसि ताईं मुंहिंजे ख़्याल में असां अॻिते वधण खां कासिर रहंदासीं। अॼु बि जेको आहे जेका गुफ़्तगू हली पए मदरसनि जे हवाले सां, काफ़ी वॾा एलिमेंट आहिनि इनसाइड असांजे इदारनि जे ऐं असांजे सियासी हल्कनि जे। हर जॻह ते इन मदरसा जेका फिनोमेना आहे, जेको इहो माइंड सेट आहे, जेको तालिबानाइज़ेशन आहे, जेको टेररिज़म आहे, उन जी सिंपैथी असांजे हर क्वार्टर, हर कॉर्नर, हर जेको आहे उनजे अंदरि पंहिंजो प्लेटफॉर्म ते मौजूद आहे, जेका ॻाल्हि असांजे ख़ौफ़नाक आहे। एजाज़ अहमद साहब, आपकी तरफ आता हूं कि ये जो मामला हुआ है अफगानिस्तान अब हम पे हमलावर हो रहा है और TTP और TTA अब मिलके हम पे हमलावर हो रहे हैं। हमने जिनको पाला पहले वो उनका एक ग्रुप TTP बन गया, फिर हमने बाकी को पालते रहे, हक्कानी को पालते रहे, हम जो है अपना अफगान शुरा को अपना वो करते रहे। बोला मंसूर जब उसका कत्ल हुआ ड्रोन में तो उसके पास भी हमारे पासपोर्ट थे, हमने बैकयार्ड दिया हुआ था, सबको तहफ़्फ़ुज़ दिया हुआ था, लेकिन अब ये सूरत हाल हो गई है कि वो सारे जो हमने सांप पाले थे वो हम पे हमलावर हो रहे हैं। जी, यकीनी तौर पर बात ऐसी ही है, लेकिन आप देखिए ना कि ये जो अफगानिस्तान की सूरत हाल है, खैर ये हमारे मदारिस से भी जुड़ी हुई है, इसलिए कि वो जो अफगान तालिबान थे, मुल्ला उमर से लेकर अब तक के मुल्ला इब्तदा तक के लोग जो है वो मदरसा हक्कानिया के पढ़े हुए हैं, और फिर मौलाना फजलुर रहमान भी उनके उस्ताद हैं। मुझे मुत्तकी साहब हैं अफगान अबूरी वज़ीर ख़ारजा, वो तो बाज़ाब्ता तौर पर उनको अपना उस्ताजा भी कहकर पुकारते हैं, जो उनकी लैंग्वेज में उस्ताद के मानों में इस्तेमाल होता है। और वो जब पाकिस्तान पर आए थे तो आपको याद होगा कि सबसे पहले उन्होंने मौलाना फजलुर रहमान के पास जाना पसंद किया था, और यही मौलाना फजलुर रहमान का लेवरेज भी था। अब भी बादशाह मुझे याद है कि एक बार अफगानिस्तान ने कुछ प्रॉब्लम क्रिएट की तो मौलाना फजलुर रहमान को भेजा गया और वो प्रॉब्लम ठीक हो गई, लेकिन अब जरा मामला उससे आगे बढ़ गया है।
اب افغانستان میں ایک تو افغانستان کی جو ہسٹری ہے انہوں نے کبھی پاکستان کو تسلیم نہیں کیا. طالبان جو تھے وہ پاکستان کے پرو سمجھے جاتے تھے اس وقت تک جب تک وہ ان کو حکومت کے مزے نہیں لگے تھے. اب حکومت کے ان کو مزے لگ گئے ہیں. پچھلا اقتدار جو ہے وہ ان کا ذرا سخت تھا. ملا عمر جو ہے وہ کسی کو ہلنے نہیں دیتے تھے. ملا ہبت اللہ کی اس طرح کی گرفت نہیں ہے. جلال الدین حقانی ہو یا ملا عمر کے بیٹے ہوں, وہ اپنے اپنے پر پردے نکالتے ہوں گے. اور خیر ہم نے تو اب تو وہ گروپ بھی آ گیا جنہوں نے جلال الدین حقانی کے ایک بیٹے کو ابھی جو وزیر داخلہ تھے ان کو ہی نمٹا دیا ہے خودکش حملے میں. اب افغانستان اب ان گورنڈ ہے. افغانستان بالکل گورنمنٹ نہیں ہے, لیکن طالبان اس کو, افغان طالبان جو ہے وہ یہ بات قبول نہیں کرتے اور قبول کرنے پر تیار بھی نہیں ہے کہ افغانستان میں بڑی بڑی اسپیسز جو ہے وہ ان کے کنٹرول میں نہیں ہے. وہ اسی لیے اور ان کو یہ لگتا ہے کہ جو ان کا مائنڈ سیٹ ہے پاکستان کی سائڈ پر, اس کو پختون نیشنلزم کے ذریعے کوئی اور نہ ہتھیا لے تو وہ نیشنلسٹ پختون نیشنلسٹ بھی ہوتے چلے جا رہے ہیں. یہ ایک بڑا بنیادی چینج جو ہے نا وہ میری نظر میں ان میں آ رہا ہے. لیکن اب آپ یہ دیکھیے نا اعظم صاحب, یہ چینج تو ہم آپ کو یاد ہوگا کہ 90s کے دور میں جب ہم نے سپورٹ کیا تھا اور سب سے پہلے اس وقت کی جو اپنا طالبان حکومت کو ہم نے تسلیم کیا تھا, تو اس وقت بھی ان لوگوں نے ڈیورن لائن کو قبول کرنے سے کھلا انکار کر دیا. آج بھی ان کا جو پریس ریلیز آیا ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ کیا کہہ رہے ہیں ان کو, یہ جو مبینہ جو اپنا سرحد ہے وہ اس سرحد کو, وہ تو اس وقت بھی ان لوگوں نے کہہ دیا تھا. اس وقت بھی ان کا نیشنل پوائنٹ آف ویو تھا کہ وہی ہم اس کو نہیں مانتے. وہ جو پشتو نیشنلسٹ فورسز جو ہے ڈیورن لائن کو نہیں مانتے, وہ اس طرف کے نیشنلسٹ ہوں یا اس طرف کے نیشنلسٹ ہوں. اسی طرح افغان طالبان نے جب 90 کے دور میں حکومت ان کے پاس ہتھیائی تھی, ہماری سپورٹ سے ان کو ملی تھی, ہم نے ان کو تسلیم کیا تھا, ہم نے ہر طرح کی سپورٹ دی تھی, لیکن ان لوگوں نے ڈیورن لائن کو تسلیم نہیں کیا. لیکن ہم نے پھر بھی ان کی سپورٹ جاری رکھی اور آج وہ ہم پہ حملہ آور ہو رہے ہیں. جی ایسا ہی ہے, یقینی طور پر ایسا ہی ہے. لیکن ایک بات, ایک ذرا بنیادی فرق آپ دیکھیے نا کہ جب افغانستان میں باڑ لگانے کا سلسلہ شروع ہوا تو اس وقت اشرف غنی حکومت تھی, اور اشرف غنی حکومت اس بات سے تنگ تھی کہ طالبان جو ہیں وہ اشرف غنی حکومت کے لیے سبکی کا باعث بنتے ہیں, کیونکہ ان کو عالمی پریشر کا سامنا کرنا پڑتا تھا جب پاکستان میں طالبان کوئی کارروائی کرتے تھے, یا جب ضرب عضب شروع ہوا اور ٹی ٹی پی کے لوگ اس طرف گئے تو اس وقت بھی ان کو کچھ پرابلمز کا سامنا کرنا پڑا ٹی ٹی پی کے ہاتھوں. تو وہ انہوں نے اس بات کو ویلکم کیا اور خاموشی سے اس بات کو تسلیم کر لیا کہ یہ انٹرنیشنل بارڈر ہے. ڈیورن لائن کو انہوں نے خاموشی سے انٹرنیشنل بارڈر تسلیم کر لیا تھا. پھر اس کے بعد جب وہ فنٹاسٹک ٹی پینے چلے گئے تھے سرینا کابل میں جنرل فیض حمید, وہ ان کو نہیں کرنا چاہیے تھا. جب آپ ایک دیکھیے نا, دنیا بھر میں یہ اصول ہے کہ آپ نے جمہوریت کو پروموٹ کرنا ہے, انسانی حقوق کو پروموٹ کرنا ہے, ووٹنگ کے حق کو پروموٹ کرنا ہے. طالبان تو ووٹنگ کے ذریعے نہیں آئے تھے, وہ تو ٹینکوں پر بیٹھ کر آئے اور انہوں نے اقتدار پر قبضہ کر لیا. افغان حکومت جو تھی وہ کمزور ثابت ہوئی, امریکہ کی پشت پناہی ان کو حاصل تھی, خاموش پشت پناہی, اور اس کے بعد جو ہے وہ وہاں جنرل فیض حمید وہاں پہنچ گئے. تو اس کا مطلب یہ تھا کہ اس وقت کی جو پاکستان کی حکومت تھی وہ طالبان کو تسلیم کرنا چاہتی ہے. اور پھر ہمارے وزیر خارجہ تھے اس وقت شاہ محمود قریشی, جو آج کل کوٹ لکھپت جیل میں ہے, وہ فرمایا کرتے تھے کہ اب میں نے میرے سوال کے جواب میں, بلکہ میں نے ایک وقت میری ان کی تھوڑی سی ڈیبیٹ بھی ہوئی, وہ یہ کہتے تھے اب طالبان وہ طالبان نہیں رہے, بڑے سمجھدار ہو گئے ہیں اور بڑے ہو گئے ہیں. بات یہ ہے کہ افغان مائنڈ سیٹ جو ہے نا وہ افغان مائنڈ سیٹ ہے, وہ کبھی تبدیل نہیں ہو سکتا. طالبان بھی اس وقت تک, اور پھر جب یہ باڑ لگ رہی تھی, میں نے وہاں کوئی درجنوں دورے کیے. یہ جو تقریباً 2700 کلومیٹر کا جو علاقہ ہے, آپ اپر چترال سے لے کر نیچے بلوچستان میں تک, تو میں نے اس میں 12 سفر بھی کیا اور 12 میں ان بارڈرز پر گیا اور وہاں باڑ لگانے کا کام بھی دیکھا. تقریباً ہر علاقے میں جا کر, ہر سیکٹر میں نے دیکھا کام. اس وقت طالبان کو بھی کوئی مسئلہ نہیں ہوتا تھا. لیکن اب طالبان کے اندر اپنے ایک پرابلم آ رہی ہے. طالبان جو ہے وہ پختون نیشنلسٹ زیادہ شدت سے بنے, لیکن ان کے اندر پرابلم یہ آ رہا ہے کہ طالبان ڈیلیور نہیں کر پا رہے افغانستان میں. بچیوں کی تعلیم پر انہوں نے پابندیاں لگا دی ہیں. روز سینکڑوں خواتین مسائل کا شکار ہوتی ہیں, جو برتھ ریلیٹڈ مسائل ہوتے ہیں یا جو خواتین کے اپنے مسائل ہوتے ہیں, اپنی ان کی میڈیکل کے مسائل ہوتے ہیں, وہ ہو رہے ہیں.
फिर वहां कोई इंसानी हुकूक नहीं है, चाइल्ड राइट्स कोई नहीं है, चाइल्ड अब्यूज वहां बहुत ज्यादा है, फिर लेबर राइट्स कोई नहीं है, लेबर अब्यूज वहां बहुत ज्यादा है, और फिर उनका कोई इंटरनेशनल, चूंकि वो तस्लीम नहीं होते तो इंटरनेशनल ट्रेड उनकी उस तरह से नहीं है। पाकिस्तान उनको एक रास्ता प्रोवाइड करता था। इसका इसका नतीजा ये हुआ कि जो लोग हैं अफगानिस्तान के, वो उनसे शायद बददिल होना शुरू हुए एक जानिब। दूसरी जानिब जो है वो जो दाइश था या और जो ISKP और ISIS, ये सारे जो है ये अफगानिस्तान में, इनके पास पैसा भी था, तो ये अफगानिस्तान में कदम जमा रहे थे। तालिबान को इनसे भी खतरा महसूस हुआ। अब वो उन्होंने उस खतरे से निपटने के लिए पाकिस्तान के साथ ज्यादा शिद्दत के साथ लड़ाई शुरू कर दी और ये प्रोपेगेंडा शुरू कर दिया है कि इस्लामी हुकूमत हमें, पाकिस्तान एक गैर इस्लामी रियासत है। और TTP का जाहिर सी बात है, अब उस वक्त भी हम ये कहते थे, जब अफगानों से बात करते थे तो ये कहते थे कि हम TTP को पीछे ले जाकर बचा देंगे, ये उन्होंने ऑफर भी की। लेकिन अब सबसे ज्यादा उनको खतरा भी यही है कि ये जो TTP के लोग हैं, ये इस वक्त माली बुरहान का शिकार है। पाकिस्तान से इनके ये हुंडी हवाला पर जब ज्यादा सख्तियां हुई हैं तो पाकिस्तान में इनके लिए स्पेसिस जरा कम हो गई, वो कॉम्बिंग ऑपरेशन और ज़रब अज़ब और बाकी जो ऑपरेशन हैं उनके नतीजे में फिर बैंकिंग के कवानीन सख्त हो गए। तो वो अब अफगान तालिबान को ये खतरा महसूस होता है कि ये जो TTP के लोग हैं ये कहीं दूसरे ग्रुप्स में न चले जाएं, और इसीलिए वो इनके पीछे खड़े हो गए हैं और वो पाकिस्तान पर हमला आवर होते हैं। पाकिस्तान पर हमला आवर होने का उन्हें कहीं ना कहीं से जो पाकिस्तान दुश्मन कुव्वत है। इजाज़ साहब, ये जो हम TTP और TTA की जो अपना जो इंटरप्रिटेशन करते हैं ना कि TTA की कोई मजबूरी है कि वो इस पे हाथ नहीं रखेंगे तो वो दूसरी तरफ चले जाएंगे, मेरे ख्याल में ये आर्गुमेंट भी एक सिंपैथेटिक आर्गुमेंट है। हमें इसको प्रमोट नहीं करना चाहिए, क्योंकि आपको पता है कि TTP जो है वो अपना जो अमीर मानती है, जिसकी वो अपना बैयत करती है, वो TTA के जो अमीर होते हैं उसकी बैयत करती है। तो इस तरह से जी आप बिल्कुल दुरुस्त कह रहे हैं, लेकिन जब आप एनालाइज आपने कर, मैं कह रहा हूं कि TTP टेक्निकली स्पीकिंग और हकीकत के बुनियाद पर TTA का एक हिस्सा है, उसकी कमांड में है, क्योंकि उसको अमीर मानते हैं तो उसका मतलब है उसकी कमांड में है। ये अब तक जो कुछ हो रहा है हम समझते हैं कि ये कोई हैबतुल्लाह या मंसूर या अपना उससे पहले उमर के कहने पे नहीं हो रहा। TTP पाकिस्तान के अंदर जो कुछ कर रही है, वो अगर उसके अमीर ने एक दिन भी उसको रोक दिया होता कि आप ये ना करें, फिर तो या तो वो उसकी अमारत से निकल जाते या फिर उसका हुक्म तस्लीम करते, क्योंकि अमारत के अंदर दो ही ऑप्शन होते हैं। लेकिन कभी ना मुल्ला उमर ने उनको रोका, ना मुल्ला मंसूर ने रोका, ना अब हैबतुल्लाह उनको रोक रहा है। तो ये सारा जो मामला हुआ है उनके कंसेंट के साथ हो रहा है। मैं कह रहा हूं, मुझे इस बात पे जो हम ये सॉफ्ट इन आर्ग्यूमेंट बनाते हैं ना कि उनकी मजबूरी है, उनकी कोई मजबूरी नहीं है कि अगर वो अमेरिका के जैसे फोर्स से लड़ सकते हैं, उनके पास इतनी हिम्मत है, तो TTP के साथ लड़ना उनके लिए क्या मसला है जब पाकिस्तान भी उनको सपोर्ट करेगा। मेरे ख्याल में TTA टेक्निकली उसको अपना पार्स, टेक्निकली नहीं हकीकी तौर पर अपनी एक कुव्वत समझती है और वो चाहती है कि TTP एक कुव्वत के तौर पर जिंदा रहे। जी, आपकी बात बिल्कुल 100% दुरुस्त है आपकी बात। लेकिन आप ये देखिए ना, मुल्ला हिब्तुल्लाह ने अभी कुछ अर्सा पहले एक बाकायदा डिग्री जारी की थी और उन्होंने कहा था, मुल्ला हिब्तुल्लाह ने अपनी डिग्री में ये कहा था कि TTP को रोका जाए, पाकिस्तान पर हमला, इस्लाम पर हमला और पाकिस्तान पर हमला, हम पर हमला, ये डिग्री उन्होंने जारी की। लेकिन ये यकीनी तौर पर आपकी बात बिल्कुल दुरुस्त है, क्योंकि TTA ही उनको सपोर्ट करती है। ये एक ही सिक्के के दो रुख हैं। अब वो उसमें जब आप एनालाइज कर रहे होते हैं चीजों को, तो आपको जो प्रोज एंड कॉन्स है वो भी देखते हैं, लेकिन आपको ऑप्टिक्स भी देखना होती है ना। ये उन्हीं ऑप्टिक्स को देखकर मैं बात कर रहा हूं कि TTP की अपने प्रॉब्लम्स हैं, वो लोगों की तवज्जो जो है वो हटाना चाहते हैं। और दूसरा ये है कि वो पख्तून नेशनलिस्ट बनते जा रहे हैं, क्योंकि उनको ये पता है कि मौजूदा रवैये में, जो मौजूदा सूरत हाल है उसमें उनका सर्वाइवल ज्यादा लंबा अरसा नहीं हो सकता। और पाकिस्तान जो है वो हमेशा उसने अफगानिस्तान में अवाम के हुकूक के नाम पर, या अफगानिस्तान में आम अफगान जो हैं उनको बचाने के लिए, उनको ड्राउट से बचाने के लिए, उनको सर्दी से बचाने के लिए, गुर्बत से बचाने के लिए, भूख से बचाने के लिए पाकिस्तान ने उनकी बहुत मदद की है। लेकिन पाकिस्तान भी कब तक मदद करता अब। लेकिन एक जो प्रॉब्लम जो हमारे यहाँ है वो मैं वाज़ेह तौर पर खुल के बात करना चाहता हूँ कि पाकिस्तान के, आपको मैं बताऊं कि पिछले हफ्ते यहाँ पे वाशिंगटन DC के अंदर स्टेट डिपार्टमेंट के जो अपने स्पोक्स पर्सन है मैथ्यू मिलर साहब, उनकी ब्रीफिंग थी। मैं आवाज TV की तरफ से वहां पे एज अ फॉरेन मीडिया करस्पॉन्डेंट मैं भी उसका हिस्सा था।
تو اس کی بریفنگ کے اندر میں نے یہ کنسرن اٹھائے اور وہ آواز ٹی وی پہ وہ نشر ہوا ہے. میں نے ان کو کہا کہ بھائی آپ لوگ وہاں سے چلے آئے, آپ کو یہ افغانستان آپ بھول گئے کیونکہ آپ کے لیے مڈل ایسٹ اور یوکرین وار اب امپورٹنٹ ہو گئی ہے. آپ نے وہاں پہ جو مسئلہ کھڑا کیا تھا پاکستان وہ ابھی تک بھگت رہا ہے, اور پاکستان یو این کے اندر اور باقی جگہوں پہ بار بار عالمی برادری سے کہہ رہا ہے, اپیلیں کر رہا ہے کہ بھائی اس معاملے کا حل مشترکہ طور پر ڈھونڈا جائے. لیکن آپ لوگ جو ہے اس میں پاکستان کی اس ریکویسٹ کو, اس اپیل کو رسپونڈ نہیں کرے ہیں. تو اس نے بجائے کہ میرے اس سوال کا جواب دینے کے بجائے اس نے کہا کہ ہاں طالبان نے یہ ہمارے ساتھ وعدے کیے تھے, یہ کیے تھے, لیکن اب وہ ہیومن رائٹس کی وائلیشن کر رہے ہیں, عورتوں کو نہیں حقوق دے رہے ہیں, اور لیکن پھر بھی ہم ہیومینیٹیرین گراؤنڈ پہ ان کو اتنا, ان کے ٹیک اوور کے بعد اب تک ہم اتنے ملین ان کو دے چکے ہیں ہیومینیٹیرین ایڈ کے طور پر. صرف پاکستان نہیں کر رہا, امریکہ بھی اب تک وہاں پہ افغانستان کے اندر امریکہ کے ڈالرز جا رہے ہیں آج تک. اور جب میں نے یہاں پہ کچھ افغان دوستوں سے بات کی تو اس نے کہا کہ یہ امریکہ کی پالیسی جو ہے, یہ جو ڈالر جا رہے ہیں یہ انڈائریکٹلی طالبان کی ہی, ان کی جو رجیم ہے ان کی سپورٹ میں جا رہے ہیں, لا محالہ وہی اس کو مس یوز کر رہے ہیں. تو پاکستان کی امداد بھی جو جا رہی ہے وہ لا محالہ ان کی سپورٹ میں جا رہی ہے. تو یہ جو امداد کا سلسلہ ہے جو امریکہ اور پاکستان کا جاری ہے, اس کو بھی کافی اینالسٹ, کافی تجزیہ نگار جو اسٹریٹجک اپنا چیزوں کو دیکھتے ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ لا محالہ یہ جو پمپنگ ہو رہی ہے پیسے کی یا ایڈ کی, یہ تو طالبان کو فائدہ ہے وہاں پہ اس رجیم کو. جی میں اسی طرف آ رہا تھا. میں ذاتی طور پر یہ سمجھتا ہوں, اور میں نے جب میں کس کو جی سر آپ اپنی بات کو پروگرام ختم ہو جاتا ہے. جی میں سمجھتا ہوں کہ یہ مدد نہیں ہونی چاہیے افغانستان کی, کیونکہ اگر ان کو اپنے ہیومن رائٹس کی فکر نہیں ہے تو ہم کون ہوتے ہیں. وہ پنجابی میں کہتے ہیں ہم مامے لگتے ہیں. لیکن ابھی جو آپ نے امریکہ کا تذکرہ کیا, امریکہ نے تو ہر ملک میں یہی کیا. وہ عراق میں گئے تو اس کو انفنش چھوڑ کے آ گئے, لیبیا میں گئے تو اس کو تباہ و برباد کر کے چھوڑ کے آ گئے, اس سے پہلے وہ ویتنام میں گئے تھے تو وہاں سے بھی ایسے ہی بھاگ گئے تھے. امریکنوں کا تو یہی وتیرہ یہی ہے کہ وہ جاتے ہیں, پرابلم کریٹ کرتے ہیں, اس کے بعد ان کو انسانی حقوق کا درد پڑنا شروع ہو جاتا ہے. غزہ میں ان کو انسانی حقوق کا درد نہیں پڑتا, افغانستان میں بڑا انسانی حقوق کا درد پڑتا ہے. یہ سب سے بڑی ان کی امریکی نظام کی سب سے بڑی منافقت ہے. تو یہی وجہ ہے. اور اس کو چونکہ ان کو امریکی ایڈ بھی مل رہی ہے, ان کو مختلف ذرائع سے امریکی ایڈ بھی مل رہی ہے, ان کو انڈین ایڈ مل رہی ہے, تو اس لیے وہ پاکستان کو, چونکہ پاکستان نے اب اسکویز کرنا شروع کر دی ہیں چیزیں, تو وہ پاکستان کو جو امداد پاکستان کم کر رہا ہے یا پاکستان ان کی مدد ختم کر رہا ہے یا کم کر رہا ہے, تو پاکستان کو اس کی بھی سزا دینا چاہتے ہیں. اور اسی لیے وہ ٹی ٹی پی کو لا کر انہوں نے سرحدوں پر بٹھایا ہوا ہے. پاکستان نے اگر ان کے کسی کیمپس کو نشانہ بنایا تو پاکستان کا یہ رائٹ بھی تھا, لیکن وہ اب اس کا بدلہ لینا چاہتے ہیں. وہ پاکستان پر اٹیک کر رہے ہیں کیونکہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر ہم امریکہ سے لڑ سکتے ہیں تو پاکستانی فوج سے بھی لڑ سکتے ہیں. حالانکہ جو ایک ڈفرنس ہے, کور ڈفرنس, بس آخری بات, جو کور ڈفرنس ہے وہ یہ ہے کہ اسی ٹرین میں پاکستانی فوجی بھی لڑنے کا تجربہ رکھتے ہیں اور افغان طالبان بھی لڑنے کا تجربہ رکھتے ہیں. تو آپ دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے. بڑی مہربانی. اپنا اعجاز احمد صاحب, میرے خیال میں کافی اچھی گفتگو ہوئی افغانستان کے تناظر میں. ناظرین پروگرام وقت پورا تھے تو پہلے میزبان فیاض رہے پولیٹیکل جناب اعجاز احمد صاحب کے لیے اعجاز صدائی کریں.